पड़ोसन खाला की तरसी हुई थी। एक रात इनको ऐसा सुकून दिया कि वो मेरा बकर। मेरे फ्लैट के बराबर वाले फ्लैट में एक आंटी रहती थी जिनकी उम्र 38 साल थी और इनके शौहर कई साल पहले वफात पा चुके थे। इनके 2 बच्चे थे जो अपने नाना नानी के पास रहते थे, जबकि वो आंटी अपनी जिंदगी अकेले गुजार रही थी। बहुत पर्देदार, खुशमिजाज और अपनी दुनिया में मगन औरत थी। मैं एक सरकारी मुलाजिम था। मेरी बीवी साल पहले मुझसे तलाक ले चुकी थी और बच्चे अपनी माँ के साथ रहते थे। मेरी जिंदगी भी तन्हाई में गुजर रही थी। आंटी का अंदाज, चाल और बात करने का सलीका मेरे दिल को छू जाता था। उनके लहजे में एक अजीब मिठास थी और आंखों में एक थकी हुई चमक छुपी थी। कुछ अरसे के बाद हमारी सलाम दुआ बढ़ने लगी। वो अक्सर अपने फ्लैट के बाहर झाड़ू लगा रही होती तो मुझे सलाम करती। मैं जवाब देकर मुस्कुरा देता। एक दिन वो मेरे दरवाजे पर आई, हाथ में तेल की बोतल थी। कहने लगी, भाई सॉरी, एक काम था। मेरी वो पुरानी सिलाई मशीन, इसकी सुई जाम हो गई है, आप प्लीज़ मुझे इसका ऑयल चेंज कर दें। मैं एक लम्हे के लिए हैरान हुआ। आंटी की आवाज़ में थोड़ी शर्म थी मगर इसके पीछे एक मासूम एतमाद बैठा था। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, ऑयल चेंज करवाना है? आंटी कहने लगी, जी, तेल डालने वाला काम। मतलब मेरी मशीन जाम हो चुकी है और मैं कोशिश कर रही थी मगर मेरे हाथों से कुछ भी नहीं हो रहा। मैंने चाबी उठाई और उनके पीछे उनके फ्लैट में चला आया। अंदर बहुत महक थी। कमरा बहुत साफ सुथरा था, हर चीज़ से सलीके से रखी हुई थी। आंटी मशीन लाकर एक चादर पर रख चुकी थी। मैं बैठा, हाथ में कपड़ा लिया और धीरे से सफाई शुरू की। मैंने कहा, ये मशीन बहुत पुरानी है। आंटी कहने लगी, हाँ, ये मुझे शादी के वक्त मिली थी, लेकिन अब तो जैसे हर चीज़ की रवानी ख़त्म हो चुकी है। मैंने एक नज़र उनकी आंखों में देखा था। एक लम्हे को खामोशी तारी हो चुकी थी। वो बात कहने के बाद फ़ौरन किचन में चली गई। कहने लगी, चाय बनाकर देती हूँ, आप मेरी मशीन का ऑयल चेंज कर लें। जब वो वापस आई तो मैंने सफाई मुकम्मल कर ली थी और तेल लगाकर मशीन को रवां दिया था। मैंने कहा, आप चला कर देखें। वो मेरी बात सुनकर मुस्कुरा पड़ी। थोड़ा सा झुककर मशीन की सुई को हाथ लगाया। मशीन ने रवानी से चलना शुरू कर दिया। कहने लगी, वाह भाई, आपने तो जैसे जादू कर दिया हो। मैंने कहा, आंटी, ये सिर्फ ऑयल चेंज था, असल बात रवानी की होती है। जब वक्त पर चिकनाई मिले तो हर चीज़ दोबारा चल पड़ती है। आंटी ने एक लम्हे को मेरी तरफ देखा, जैसे मेरी बात समझ गई हो, मगर वो कुछ भी नहीं बोली। इनके लबों पर एक ऐसी मुस्कुराहट थी जिसमें कई राज दफन थे। उसी शाम के बाद हमारी बातचीत में एक नरम रवानी शुरू हो गई। अब वो कभी कभी दोपहर के वक्त मुझे चाय पर बुला लेती। मैं भी बगैर शर्म के वहाँ चला जाता। एक दिन आंटी कहने लगी, भाई, आज मेरी तबीयत कुछ बोझल है, अगर आपको बुरा ना लगे तो आप मेरे कंधे पर थोड़ा सा तेल लगा दें, ऐसे लगता है जैसे कुछ जम गया हो। मैं आंटी की बात सुनकर हैरान हुआ, लेकिन मैंने कहा, जी, मैं लगा देता हूँ। आंटी के लहजे में कोई शरारत नहीं थी, बस वही पुरानी आंटी थी, अपनी दुनिया में मगन, मगर अंदर से तन्हा। मैंने तेल हाथ में उठा लिया। आंटी सोफे पर लेट चुकी थी। उनके दुपट्टे का किनारा कंधे से सिरक रहा था। मैंने उंगलियों में थोड़ा सा तेल लेकर उनके कंधे पर नरमी से मलना शुरू कर दिया। एक खामोशी थी और इस खामोशी में गहरी सांसों की आवाज़ थी। आंटी कहने लगी, भाई, कभी कभी लगता है जैसे ज़िंदगी सिर्फ ऑयल चेंज मांगती है और सब कुछ फिर से चलने लगता है। मैंने उनकी बात में छुपी हुई थकन, तन्हाई और ख्वाहिश को महसूस किया था और वो लम्हा हमेशा के लिए मेरे दिल पर नक्श हो चुका था। उस दिन के बाद आंटी की निगाहें बदल चुकी थीं। वो वही आंटी थी, सलीके वाली, धीमी बात करने वाली, मगर अब उनकी नज़रें ठहर जाती थीं और कभी कभी झुककर कुछ छुपा भी लेती थी, जैसे कोई अंदर की रोशनी झलकने से रोक रही हो। एक दोपहर मैं दफ्तर से जल्दी वापस आया। गली में दाखिल होते ही दरवाजे पर आंटी खड़ी थी। हाथ में छोटा सा डिब्बा था। भाई, मुझे माफ़ कीजिएगा, मेरा रूम कूलर अजीब आवाज़ें निकाल रहा है, शायद उसका भी ऑयल चेंज करना है। मैंने मुस्कुरा कर कहा, अब तो आप हर चीज़ की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डाल रही हैं। आंटी कहने लगी, आपके कंधे बहुत भरोसे वाले हैं। ये जुमला सीधा मेरे दिल पर उतरा था। वो शर्माकर वापस मुड़ी और अंदर चली आई। रूम कूलर कमरे के कोने में रखा था, पुराना सा था, वाकई आवाज़ कर रहा था। मैं उसे ठीक करने लगा। आंटी किचन में चाय लेने चली गई। बर्तनों की हल्की हल्की आवाज़ आ रही थी। कूलर के शोर में एक अजीब सा मज़ा आ रहा था, जैसे सुकून इस शोर में छुपा हो। मैंने ध्यान से कूलर की सफाई की और नई चिकनाई लगाना शुरू कर दी। इतने में आंटी मेरे पास आई। उसके हाथ में चाय की ट्रे थी। कहने लगी, कितना वक्त लगेगा? मैंने कहा, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा, जब तक अच्छी तरह तेल लग नहीं जाता ये शोर बंद नहीं होगा। मेरी बात सुनकर आंटी कहने लगी, क्या तेलों पर भी ऑयल लगाया जा सकता है? मैंने हैरान होकर उन्हें देखा तो वो मुस्कुरा रही थी, मगर ये मुस्कुराहट किसी मजाक की नहीं, एक अधूरे सवाल की थी। मैंने कहा, दिल पर सिर्फ वही तेल लगता है जो नीयत से निकले और जो बगैर छुए वहां तक पहुंच जाए। खामोशी छा चुकी थी। कूलर बंद हुआ, पंखा रवां हो चुका था। मैंने कहा, आप ये शोर नहीं करेगा? आंटी कहने लगी, काश इंसान भी इतने आसान होते। खैर, हम दोनों ने चाय पीना शुरू की। धीरे धीरे मौसम गर्म हो रहा था। मैंने खिड़की से बाहर देखा, शाम का रंग गहरा हो रहा था। आंटी मेरी तरफ देखते हुए कहने लगी, भाई, कुछ दिनों से मेरी तबीयत खराब है, शायद जिस्म में नमी की कमी हो चुकी है। अगर आपके पास वक्त हो तो आज जरा मेरे पाँव पर तेल मल दें। ये जुमला आम होता तो शायद बुरा लगता, मगर वो इस कदर नरमी और सादगी से कह रही थी कि उसमें कोई शरारत नहीं थी। बस एक औरत की तन्हाई झांक रही थी जो अपने जिस्म की बेरौनकी को किसी के लम्स से जगाना चाहती थी।
وہ بھی بغیر کسی لفظی تجاوز کے۔ میں نے سر ہلا دیا۔ وہ صوفے پر بیٹھ چکی تھی، دوپٹہ اب بھی مکمل انداز میں تھا۔ انہوں نے پاؤں صوفے سے نیچے کیے۔ میں نے ہلکے ہاتھوں سے تیل انگلیوں پر لگا لیا اور ان کے تلووں پر نرمی سے لگانا شروع کیا۔ ان کی سانس کی رفتار آہستہ آہستہ بدلنے لگی۔ انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی، کہنے لگی آپ کے ہاتھوں میں بڑا سکون ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسے میرا جسم زندہ ہو رہا ہو۔ آنٹی کی بات سن کر میں نے کچھ نہیں کہا، میں صرف ان کی مالش کرتا رہا۔ آنٹی کہنے لگی کبھی کبھی لگتا ہے کہ تیل صرف مشینوں کے لیے نہیں ہوتا، جسم بھی چیخ چیخ کر کہتا ہے اب کچھ روانی چاہیے۔ میں نے سر اٹھایا۔ ان کی آنکھوں میں نمی تھی، لیکن یہ آنسو نہیں تھے، یہ کسی دبے جذبات کی گواہی تھی۔ میں نے صرف اتنا کہا روانی مل جائے تو زندگی کا پنکھا بھی بغیر شور کے چلتا ہے۔ ایک لمحے کو ہم دونوں خاموش ہوئے، مگر اس خاموشی میں ایک معاہدہ طے پا چکا تھا، بغیر زبان کے، بغیر وعدے کے۔ میں معمول پر اپنے روزمرہ کے کام کرتا رہا، مگر ہر رات جب فلیٹ کی خاموش دیواریں میرے گرد سناٹا بننے لگتی تب آنٹی کے وہ لمحے یاد آنے لگتے۔ ایک شام دروازے پر دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو آنٹی ہاتھ میں کچھ کپڑے لیے کھڑی تھی۔ کہنے لگی بھائی آپ کو تکلیف ہوگی، مگر میری واشنگ مشین بند ہو چکی ہے، کچھ لوگ تو کہتے ہیں اس کی موٹر جام ہو چکی ہے، اور مجھے لگتا ہے بس تھوڑا سا ساتھ چاہیے۔ میں مسکرا پڑا۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ یہ عورت ہر بار مجھے ہی کیوں یاد کرتی ہے، مگر شاید وہ جانتی تھی کہ میں چیزیں ٹھیک کرنے کا فن جانتا ہوں، چاہے وہ مشین ہو یا دل ہو۔ ان کے کمرے میں داخل ہوتے ہی خاموشی کچھ گہری ہونے لگی۔ میں نے مشین کا ڈھکن کھولا، واقعی کچھ پائپ پرانا ہو چکا تھا۔ ہاتھ گیلا کرنے کے لیے میں نے واش بیسن سے پانی لیا۔ آنٹی پاس کھڑی تھی، ان کے بال کھلے ہوئے تھے اور خوشبو ان کے وجود سے بہت تیز آ رہی تھی۔ کہنے لگی بھائی اگر ہاتھ گیلے ہو چکے ہوں تو پھر ایک چھوٹا سا کام اور کرتے۔ میرے کندھے میں آج بھی وہی کھچاؤ ہے۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، ان کی آنکھوں میں کوئی شرم نہیں تھی، نہ سوال تھا، صرف اعتماد، صرف طلب، صرف ایک بے آواز التجا تھی۔ میں نے مسکرا کر کہا بس 1-2 منٹ رک جائیں۔ میں نے ہلکا سا تیل ہاتھ میں لگایا اور نرمی سے ان کے کندھے پر لگانا شروع کیا۔ ان کی سانسیں آہستہ آہستہ گہری ہونے لگی۔ کہنے لگی بھائی کیا آپ کو لگتا ہے لمس صرف جسم کو نہیں دل کو بھی نرم کرتے ہیں؟ میں نے آنٹی کی بات کا جواب نہیں دیا، صرف اپنے ہاتھ کا دباؤ تھوڑا سا نرم کر دیا۔ آنٹی پھر کہنے لگی پتہ ہے میرے شوہر جب زندہ تھے تو اتنی نرمی کبھی نہیں ملی۔ شاید زندگی میں ہر رشتہ شور کرتا ہے، مگر کچھ لمحے صرف چپ میں مکمل ہوتے ہیں۔ وہ آہستہ سے بول رہی تھی، ان کے الفاظ میرے اندر اتر رہے تھے۔ میں نے ان کی گردن پر ہلکے سے انگلیاں پھیری اور ان کا بدن ایک پل کو لرز گیا تھا۔ آنٹی کہنے لگی کبھی کبھی لگتا ہے جیسے آپ صرف آئل سے میری ادھوری سانسیں بھی ٹھیک کر رہے ہیں۔ میں جھک کر مشین بند کرنے لگا۔ دل کی رفتار بہت تیز تھی، میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر ظاہری طور پر میں مکمل قابو میں تھا۔ میں نے کہا مشین اب چلنے لگی ہے، میں نے ہر جوڑ پر تیل لگا دیا ہے۔ آنٹی کہنے لگی اور میرے جوڑ پر؟ یہ سوال جیسے ہوا میں رکھا گیا ہو۔ میں اس کا جواب دیے بغیر اٹھا اور میں نے آہستہ سے کہا جو باتیں زبان پر آ جائیں وہ اکثر ٹوٹ جاتی ہیں، بہتر ہے کچھ لمس، کچھ چپ اور کچھ راز بس رکھ لیے جائیں۔ آنٹی میری بات سن کر خاموش رہی، وہ صرف مسکراتی رہی، اور یہ مسکراہٹ کسی شکریہ کی نہیں تھی بلکہ ایک نئی کہانی کی پہلی قسط تھی۔ جو رات شاید عام راتوں جیسی تھی، مگر موسم نے جیسے کوئی فیصلہ کر لیا تھا۔ باہر آسمان پر کالے بادل تھے، بجلی چمک رہی تھی اور کمرے میں ایک عجیب سی بے چینی کا احساس تھا۔ اچانک دروازے پر پھر وہی دستک ہوئی، وہی نرمی، وہی وقت اور وہی چہرہ تھا۔ آنٹی سامنے کھڑی تھی، ہاتھ میں ایک کپڑا اٹھایا ہوا تھا جو بارش میں بھیگ چکا تھا۔ کہنے لگی بھائی گھر کی صفائی کرتے ہوئے میرا ہاتھ پھسل گیا، میری کوہنی میں سخت درد ہو رہا ہے اور شاید ایک بار پھر وہی ضرورت ہے۔ میں خاموشی سے پیچھے ہٹا تو وہ میرے کمرے میں داخل ہوئی۔ آج وہ معمول کے مقابلے میں تھوڑا مختلف لگ رہی تھی، کپڑے ہلکے تھے مگر مکمل حجاب میں تھی۔ میں نے تیل اٹھا کر میز پر رکھا، میں نے تیل کھولا، کمرے میں مہک پھیل گئی، اور جیسے ہی پہلا لمس ان کی کوہنی پر گیا وہ ایک گہری سانس کے ساتھ کہنے لگی کبھی کبھی دل کرتا ہے کہ کوئی ہمیں چھوئے نہیں، صرف محسوس کرے، بغیر کسی نیت کے، بس ضرورت کے تحت ہو۔ میں نے دل میں سوچا یہ لمس اب صرف ضرورت نہیں رہا، یہ رابطہ ہے، یہ ایک خاموش معاہدہ ہے۔ ان کے کندھے پر جب میں نے ہاتھ رکھا تو انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی، ان کی سانسوں میں اب وہ روانی تھی جو شاید برسوں کے بعد لوٹی تھی۔ آنٹی کہنے لگی بھائی کیا آپ کو کبھی لگا کہ کچھ رشتے آئل چینج جیسے ہوتے ہیں، نہ نکاح کی ضرورت، نہ وعدے کی، بس وقت پر تھوڑی گرمی، تھوڑا لمس اور چیزیں پھر سے چلنے لگتی ہیں۔ میرے ہاتھ ان کی پشت کی جانب جانے لگے، وہ تھوڑا سا جھک چکی تھی، جیسے مکمل خود کو میرے حوالے کر دیا ہو، مگر خاموشی سے، مکمل بھروسے کے ساتھ۔ کہنے لگی میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں، آپ کا ہر لمس میرے اندر کچھ کھول دیتا ہے، جیسے برسوں کا زنگ صاف ہو رہا ہو۔ میں نے ان کے کمر کے نچلے حصے پر تیل لگایا، دھیرے دھیرے مکمل خاموشی میں کہنے لگی کبھی کبھی ایسے لگتا ہے جیسے میں دوبارہ جینے لگی ہوں۔ اس لمحے ہم دونوں کے درمیان کچھ لفظ نہیں تھے، صرف سانسیں، لمس اور وہ راز جو زبان سے کبھی نہیں نکلنے والے تھے۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اینڈ چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، اور دوستو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔